उसे मना किया गया। कल जब हमने प्रोग्राम किया उसमें शब्बर जैदी साहब जब आए उन्होंने इस बात की तरदीद कर दी और उन्होंने कहा ऐसा कुछ नहीं है, इमरान खान साहब हर चीज पर, हर मामले पर मेरे साथ खड़े थे। स्टोरी तो बैकफायर हो गई है जी, बिल्कुल बैकफायर हो गई है। कल जो मौलाना फजल रहमान ने, बहरहाल वो पीडीएम के सरबराह हैं और उन्होंने शब्बर जैदी साहब के कंधे पे बंदूक रख के बहुत बड़ा फायर दाग दिया कि जी उनका जो डिस्क्लोजर है कि उनको इमरान खान रोक रहे थे और वो एक्शन लेना चाहते थे, वो पूरी एक कहानी उन्होंने खड़ी कर दी। उसके बाद शब्बर जैदी साहब ने हमारे प्रोग्राम में आके बिल्कुल उससे अपोजिट स्टोरी दी। ना सिर्फ कि उन्होंने इन पे डाल दी कि जनाब ये 20-30 साल के तसलसल था जिसमें माफियाज बनाए गए, बेसिकली जो है पीपल्स पार्टी और नून लीग के ऊपर उन्होंने डाल दी। पर बल्कि उन्होंने क्रेडिट दे दिया कि जनाब इमरान खान तो मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रहे थे। तो हम आज एक्सपेक्ट कर रहे थे कि उनके इस टोटल डिनाइल के बाद आज पीडीएम में से मौलाना फजल रहमान साहब या कोई आगे एक्सप्लेनेशन देगा कि जनाब हमारे से गलती हो गई, हमें किसी ने गलत बताया था। तो वो आज इंतजार करते रहे मगर कोई किसी किस्म की खामोशी है। उससे अब ये है कि पीडीएम का पता चल रहा है कि इनको समझ नहीं आ रही कि बिल्कुल बचकाना हरकत की। आप जब नेशनल मीडिया के सामने इतनी बड़ी बात कर देते हैं, इतना बड़ा इल्जाम लगाते हैं, तो पहले तो उसकी बेसिस होनी चाहिए। दूसरा ये है कि अगर वो बैकफायर करता है फिर आपके पास उसकी कोई एक्सप्लेनेशन होनी चाहिए कि जनाब ये यूं नहीं था, हमने ये कहा था, इनको गलत सुनाई दिया या हमने मीडिया ने गलत समझा, कुछ ना कुछ। मगर अब बिल्कुल खामोशी थी। तो मैं समझता हूँ कि इस तरह के एक नहीं ऊपर तले इस तरह की बचकाना मैं कहूँगा चीज़ों की वजह से ये पीडीएम का जो वो सारा एक बनाया गया था ना, एक डर था कि पता नहीं ये गवर्नमेंट अब फारिग हो जाएगी, पता नहीं क्या हो जाएगा, जल्द से निकल आएंगे, फलाना हो जाएगा। तो वो उसमें काफ़ी कमी आ गई एकदम। वो जो डर था ना, उनका डर काफ़ी कम हो गया। उससे पहले जो डर कम हो गया था वो गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन के रिजल्ट से ही काफ़ी कम हो गया था कि ये पीपल्स पार्टी और नून लीग और पीडीएम की इनकी बेवकूफ़ी थी कि इन्होंने गिलगित बल्तिस्तान को बहुत हाइप दे दी थी, वरना इतने इन इलेक्शंस में इतनी वैल्यू नहीं थी। मगर पीटीआई ने उसको लो प्रोफाइल में ही रखा हुआ था। पर इन्होंने एक महीना वहां पे देखे ना, बिलावल रोज कैंपेन कर रहे हैं, रोज तकरीरें कर रहे हैं, फिर मरियम बीबी गई, काफ़ी बड़े जलसे थे। तो इन्होंने ये तासुर दिया कि जनाब ये पीटीआई की गवर्नमेंट जो है अनपॉपुलर हो गई है और पहला धचका इस दीवार को, ये गिरती हुई दीवार जो है वो गिलगित बल्तिस्तान में लग रहा है और ये दीवार गिरने जा रही है और हम गिरा लेंगे। इन्होंने ये उम्मीद लोगों को दिला दी कि जनाब ये हम इलेक्शन जीतने जा रहे हैं। अब जो मर्जी कहते रहे कि जी वहाँ धांधली हुई, फलाना हुआ, ये फैक्ट ये है कि वो ये इलेक्शन बुरी तरीके से हार गए हैं और वो बस हार गए हैं। मगर सिर्फ हारे नहीं है, उससे मैं समझता हूँ कि हमारा या पाकिस्तान का भी एक नुकसान ये हो रहा है कि बहरहाल पाकिस्तान में इस वक्त काफ़ी इनके फेलियर्स हैं पीटीआई के। इनसे महंगाई नहीं कंट्रोल हो रही, इनसे गवर्नेंस नहीं अच्छी दी जा रही। अब उसका नुकसान ये है कि हमारा भी था कि शायद गिलगित के बल्तिस्तान में वाकई लोग तंग हैं, पर वहाँ क्योंकि ये अब इलेक्शन जीत गए हैं तो वो थोड़ा सा जो प्रेशर पीटीआई पे आ रहा था, जो कि आना चाहिए कि इनको महंगाई का कुछ करना चाहिए, मैं समझता हूँ वो प्रेशर कम हो गया। वो उनका थोड़ा सा गरूर बढ़ जाएगा या कॉम्प्लेसेंसी बढ़ जाएगी या उनके अंदर एक हो जाएंगे हो यार एवरीथिंग इज ऑल राइट, हल्की डोरी है यहाँ तो कोई मसला ही नहीं है, जो मर्जी महंगाई का हो जाए लोग फिर भी वोट दे रहे हैं। यू सी, तो एक किस्म का इन्होंने मेरा ख्याल पॉलिटिकल भी, सिर्फ ये नहीं कि अपना इलेक्टोरल नुकसान किया है, पॉलिटिकल किया और हमारा नुकसान भी किया है कि पीटीआई को जो वो डिफेंसिव पे थी थोड़ा सा इन्होंने दोबारा खड़ा कर दिया। सिर्फ ये नहीं है, फिर वहाँ पे इनका जो तरीकाकार रहा कि जी मरियम बीबी कह रही हैं कि जी हम राब्ते में हैं एस्टेब्लिशमेंट के साथ, उधर जो है बिलावल साहब जो है ना ये कह रहे हैं कि जी क़यादत के साथ। आई वाज शॉक्ड जब नवाज शरीफ साहब ने फौजी क़यादत का बात की तो वो भी एक बीच में से ना, कभी आप खड़े हो जाते हैं, कभी आप बैठ जाते हैं, कभी आप जो ना कैरेट की तरफ चले जाते हैं, कभी स्टिक की तरफ चले जाते हैं। तो ये जो इनका वो सारा बयानिया था ना कि एंटी एस्टेब्लिशमेंट बयानियाँ ले गए और अब किसी से बात नहीं होगी और इमरान खान से नहीं, हमारी लड़ाई तो जो है ना वो एस्टेब्लिशमेंट के साथ है। तो वो भी सारा खड़ा धड़ाम करके वो भी नीचे बैठ गया। उसके बाद आपस में दरारें भी नजर आई कि
پیپلز پارٹی نے وہاں پہ Stance different سے۔ سٹانس ڈفرینٹ لیا کہ جی انہوں نے کی ہے، اور پھر نون لیگ کی طرف سے ان کے جو فارمر چیف منسٹر تھے حسن اقبال سب ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے کہا جی پیپلز پارٹی والے نے بھی دھاندلی کی ہے، سندھ کے منسٹر بھی یہاں پہ آئے ہوئے تھے، انہوں نے بھی کروڑوں روپے لگائے ہیں، سو وہ بھی آئی۔ تو اس سے اوورآل یہ جو پی ڈی ایم کی ایک جو ساری کیمپین چلی ہوئی تھی، جلسے 2-4-5 بڑے ہو گئے ہوئے تھے اور ابھی مزید ہونی تھی، جس کی فینالی جو کلائمیکس ہونا تھا وہ لاہور سے اسلام آباد کی طرف تھا، پشاور اور ملتان کے بھی جلسے رہتے ہیں، تو وہ سارا جو تسلسل تھا نا میں سمجھتا ہوں وہ رک گیا ہے، سلو ڈاؤن آگے ہو گیا ہے، اس میں آ گیا ہے، اور جلسے شاید ابھی بھی بڑے ہوں گے، آج کل کے زمانے میں جلسے بڑے ہو جاتے ہیں، ٹی وی لگا ہوتا ہے، لوگوں کے لیے ایک تماشا ہوتا ہے، جلسے بڑے ہوں گے، پر وہ جو ڈر تھا نا کہ اس سے گورنمنٹ چلی جائے گی یا قیامت آ جائے گی اور پتہ نہیں نظام بدل جائے گا اور انقلاب آ جائے گا، وہ انقلاب نہیں آ رہا، جلسے بڑے ہوں گے، انقلاب نہیں آ رہا۔ ٹھیک ہے عامر صاحب، اقلا صاحب، اگر میں یہیں سے آگے بات کنٹینیو کروں تو ایک بہت بڑی چیز ہے جس کو نگلیکٹ کیا جا رہا ہے، وہ ہے کرونا۔ منع کیا گیا تھا جلسے نہیں ہوں گے، پابندیاں ہوں گی، لیکن سٹل مریم نواز نے مانسیرا میں جلسہ کیا ہے۔ دوسری طرف عمران خان صاحب نے بھی فیصل آباد میں تاجروں سے خطاب کیا ہے۔ ایس او پیز کو کوئی بھی فالو نہیں کر رہا ہے۔ میں آتا ہوں، بڑا اہم سوال ہے، اس پہ بات ضرور کرتے ہیں۔ عامر صاحب نے جو گفتگو کی ہے، میں ذرا تھوڑا سا مجھے کنونس نہیں ہو رہا ان کی ساری آج کل میں دیکھا اب کافی بات کرتے ہیں، میرے سے اختلاف کر رہے ہیں، اچھی بات ہے۔ اب یہ کہتے ہیں جناب کہ وہاں پہ پی ٹی آئی نے بڑا اچھا پرفارم مطلب کر لیا اس پہ، اور کوئی وہ اس پہ نواز لیگ کو یا پیپلز پارٹی کو دھچکا لگا۔ مجھے سمجھایا ذرا، عامر صاحب کے انالیسس تھے جو کہ ٹھیک تھے کہ یہ آپ کا یہ گلگت ہو یا آپ کا کشمیر ہو، موسٹلی طور پر جو آپ کی رولنگ پارٹی ہوتی ہے اسلام آباد میں جو بیٹھی ہوتی ہے وہ سویپ کرتی ہوتی ہے۔ یہ سویپ اس کو کہیں گے کہ 8 سیٹیں آپ نے اس میں سے لے۔ عمران خان صاحب نے خود بھی جلسہ کیا جہاں پہ وہاں جا کے انہوں نے، پھر اس کے بعد انہوں نے اپنے وہ جو ان کا اپنا ایک عدد وہ گنڈا پور صاحب ہے ماشاءاللہ، انہوں نے گنڈا پور صاحب کو بھی لانچ کیا۔ اچھا ابھی ان کی تسلی نہیں ہوئی تھی، پھر زلفی بخاری صاحب کو انلیش کیا گیا کہ آپ جائیں، جو آپ کا کوئی حامی گروپ ہیں ان کو ذرا آپ ان کو سنبھالیں، قائل کریں کیونکہ وہ پیپلز پارٹی کی طرف نہ چلا جائے۔ اچھا مریم صاحبہ نے بھی پھر اپنے انہوں نے پورا اہل بیت کا بتایا، اور پھر حسن اور حسین اپنے بھائیوں کے نام بھی بتائے۔ آخری دن میں دونوں سائیڈز نے بڑے بالکل کھول کے، زلفی بخاری صاحب کی تقریریں ہم چلا نہیں سکتے، وہ پھر ہمیں پیمرا کی طرف سے آ جائے گا جناب اس طرح کی گفتگو جو وہ کر رہے تھے وہاں پہ تو آپ نے کیسے چلا دیا یہاں پہ۔ ان کو اجازت ہے، وہ جو ان کے ہیں وہ منسٹر صاحب جو ہیں یا ان کے جو اسپیشل اسسٹنٹ ہے، انہوں نے جو گفتگو کی ہے وہاں پہ، اگر وہ کسی ٹی وی چینل میں جرات ہے، میرے میں تو نہیں ہے، جو کلپ میں نے سنے ہیں کہ وہ میں یہاں پہ چلاؤں اور پھر مسئلے کی صاحب ظاہر ہے مطلب اس پہ عمران خان صاحب کے، گنڈا پور صاحب کے، اس کے بعد مراد سعید صاحب تو خیر میرا خیال ادھر تھے، یہ اس پہ سوات میں تھے۔